बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सभी तारीफ़ें आसमानों के रब के नाम और दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल आपसे मुखातिब है और आप इस वक्त मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज सोशल मीडिया पर बड़ा चर्चा है दो अरकान असम्बली की तकारीर का। कौमी असम्बली के ईवान में खालिद मक्सी और असलम भूतानी आज इन्होंने खुलकर अपनी महरूमियों का रोना रोया कि वो जिस रोमांस में गए थे तब्दीली का साथ देने के लिए पीडीएम की हुकूमत के साथ, अब उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, उनके साथ जो वादे वईद किए गए थे, ये सारा किस्सा उन्होंने खोल के रख दिया कौमी असम्बली में। खालिद मक्सी बलूचिस्तान से बलूचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा हैं, बाप और उसके ये एमएनए हैं। इन्होंने भी ये इत्तेहादी थे इमरान खान के। इन्होंने रजीम चेंज ऑपरेशन में हिस्सा लिया और इमरान खान का साथ छोड़कर पीडीएम का साथ देने का फैसला किया। आइए ज़रा आपको आज कौमी असम्बली के ईवान में खालिद मक्सी का दुखड़ा सुनवाते हैं कि उन्होंने क्या कहा। मुनासिब तो नहीं लगता मगर मजबूरन गिलाएं देनी पड़ेंगी। पीटीआई की हुकूमत थी जी, एक माहौल बन गया और ये तब्दीली हुई। तो तब्दीली का मेरे ख्याल मकसद जो था वो कुछ और था, मगर अब कुछ और नज़र आ रहा है। उस वक़्त हम प्यारे भी बड़े लगते थे, चक्कर भी हमारे पास बड़े लगते थे। अब बात करते हैं तो मुंह मोड़ते हैं, थोड़ा ज़रा हमारी शक्ल भी अच्छी नहीं लगती। तो हम समझे कि रवैयों में भी तब्दीली होगी, अखलाकियात में भी कुछ बढ़ोतरी आ जाएगी, मगर उधर की उधर ही जितों दी खोती उते आण खिलोती। कोई मज़ा नहीं है सर। शिकायत हमारी पार्टी की भी है जी, एक मिनिस्ट्री पे बस चुप करके बैठ गए हैं, कमेटी मांग रहे हैं, बाकी जगहों का फैसला करके बैठ जाते हैं, हमें ऑन बोर्ड ही नहीं लेते। अगर छोटी मोटी मिनिस्ट्री मांगते हैं तो कहते हैं जी विदाउट पोर्टफोलियो। अब वो झाड़ू तो नहीं लगाना, विदाउट पोर्टफोलियो क्या करना है। तो ये सारी शिकायतें हैं जी, इनको ज़रा मेहरबानी करके ठीक कर लें तो बेहतर है, वरना चुप करके बैठे हैं। जी जनाब, आपने सुना खालिद मक्सी साहब शिकवा कुना हैं। और इससे पहले का मैं आपको थोड़ा सा पस मंज़र बता दूँ। ईवान के अंदर शिकवे शिकायत कौमी असम्बली के अरकान के शुरू हुए। ख्वाजा आसिफ साहब जनाब मौसूफ़ हैं, वज़ीर वफाकी वज़ीर, वो उठे और बड़ी लंबी चौड़ी तमहीद बांध कर उन्होंने गिले शिकवे दूर करने की कोशिश की। लेकिन खालिद मक्सी वो उठ खड़े हुए और बोलने लगे। और उन्होंने क्या कहा आपने सुना उनके क्लिप में। और बड़ी दिलचस्प बात है कि उन्होंने कहा कि हम अच्छे भले पीटीआई के साथ थे और फिर तब्दीली का जो मकसद था वो पूरा हमें होता नज़र नहीं आता। और हम समझते थे कि रवैयों में तब्दीली आएगी, पीटीएम हमें सर आंखों पर बिठाएगी। लेकिन और उन्होंने पंजाबी की एक बड़ी खूबसूरत मिसाल दी है तो वो बलूचिस्तान के बलोची मिसाल उन्होंने दी कि जिथे दी खोती उत्थे ही आण खलोती। ये पंजाबी वाले, पंजाब के कल्चर वाले खूब जानते हैं इस मुहावरे का मतलब क्या है। तो नाज़रीन, उन्होंने वाज़े कर दिया कि पीडीएम की हरकतें नहीं बदली और ये बस वादे वईद सिर्फ तब्दीली तक थे। हुकूमत को तब्दील करना था, घर भिजवाना था इमरान खान को। और मज़ीद उन्होंने एक और दिलचस्प बात की कि हमें कहा जाता है जी कि कोई थकी सी वजारत ले लो जिसका कोई पोर्टफोलियो ना हो। तो हम कहते हैं कि क्या हमने झाड़ू देना है कि हम बगैर पोर्टफोलियो की वजारत में आ जाएं, हम क्या करने आए हैं। और मज़ीद उन्होंने कहा कि हमारी जमात जो है उसको बस तनख्वाह दिया गया है एक आध मिनिस्ट्री पे और कुछ भी नहीं दिया जा रहा। अब नाज़रीन, इसके बाद इत्तफाक आप इसको कह लें कि एक और रुकन असम्बली हैं गवादर से और असलम भूतानी। और ये गवादर से आज़ाद हैसियत में रुकन मुंतखब हुए थे और इन्होंने बड़े चोटी के दो लीडरों को शिकस्त दी थी, जनाब अख्तर मैंगल को और जाम कमाल को। और 70,000 वोट लिए थे रिकॉर्ड बलूचिस्तान में। आज मुझे इनकी महरूमी पर, बेबसी पर, बेकसी पर कि इन्होंने अच्छी भली हुकूमत का साथ छोड़कर जिनकी उंगली पकड़ी है, ज़मीर को बेचा है, आज इनकी हालत क्या है कौमी असम्बली में। आइए ज़रा इनकी भी ज़ुबानी सुनिए। जब पीटीआई के साथ थे हमें अरबों रुपए मिले, हम खुदा की कसम से वहां खुश थे। 2 वोटों पे हुकूमत है, इतनी मगरूरी अगर 10 वोटों पे होती तो आप तो किसी को खंगालते भी नहीं। हम सर पीटीआई के साथ थे इत्तेहादी, किसी वजह से, किसी की मोहब्बत में, किसी के प्यार में हम इस तरफ आ गए। पीएम के सामने एहतजाज किया, वहां भी एहसन इकबाल साहब जज्बाती हो गए, सरदार अयाज सादिक मौजूद थे, वो गवाही देंगे। फिर सर जहां से नॉर्मली टेलीफोन आते हैं उनको मैंने रिक्वेस्ट की
کہ بھئی اگر آپ کے ٹیلی فون میں ابھی کوئی وزن ہے تو ذرا احسن اقبال کو کہو. تو پھر جا کے انہوں نے میری اسکیم ریفلیکٹ کی. جناب آپ سنتے ہیں اسلم بھوتانی صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں پی ٹی آئی کے ساتھ تھے تو اربوں روپے فنڈز مل رہے تھے اور جناب ہمارے سارے کام ہو رہے تھے. پھر ہم کسی کی محبت میں ہم آ گئے زرداری صاحب کے ساتھ, ہم نے ساتھ دے لیا پی ڈی ایم کا, شہباز شریف کو وزیر اعظم بنا دیا, ہمارے کام نہیں ہو رہے اور وہ ساری اسکیمیں وہی جو عمران خان ہمیں دے گیا تھا. جب میں نے شکوہ کیا, احسن اقبال کو کہا, زرداری صاحب کو کہا کہ مجھے ڈیولپمنٹ چاہیے, انہوں نے احسن اقبال کو کہا, احسن اقبال نے میری ایک نہ سنی. میں نے شہباز شریف صاحب کو 3 دفعہ شکایت لگائی, انہوں نے احسن اقبال کو کہا, پھر بھی میری کوئی اسکیم جو ہے وہ شامل نہیں کی گئی جو اے ڈی پی اس میں. تو پھر ناچار ناظرین یہاں انہوں نے ایک بڑا کمال کا فکرہ بولا ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے ان حلقوں سے رابطہ کیا جہاں سے فون کالز آتی ہیں, یعنی سیدھا اشارہ ان کا نیوٹرلز کی طرف ہے. انہوں نے کہا جی کہ میرے ترقیاتی کام رک گئے تھے, احسن اقبال میری سن نہیں رہے تھے, تو میں نے نیوٹرلز کو فون کیا اور کہا کہ اگر آپ کے فون میں ابھی بھی اتنا دم ہے نا تو ایک فون احسن اقبال کو کریں اور میرے کام نکلوائیں, میرے کام کروائیں, میری ترقیاتی اسکیمیں رکی ہوئی ہیں. اب ناظرین آپ کو آج میں نے اپنے اس ویلاگ میں 2 اراکین اسمبلی کی ویڈیو کلپ سنوائے ہیں. ایک خالد مگسی ہیں بلوچستان عوامی پارٹی کے اور ایک اسلم بھوتانی ہیں, دونوں کا تعلق بلوچستان سے ہے. یہ دونوں ہی پی ڈی ایم کو جا ملے تھے عمران خان کو چھوڑ کر, اور آج انہوں نے خود زبان حال سے قومی اسمبلی میں کیا اقرار کیا, کیا اعتراف کیا, کیا شکوہ کیا, آپ نے سن لیا. اور اس سے ایک بات بڑی واضح ہو گئی ہے کہ عمران خان درست سمت میں جا رہے تھے, ترقیاتی کام پورے ملک میں ہو رہے تھے. اور یہ جو ایم این ایس نے بہانہ بنایا نا کہ مہنگائی کا طوفان تھا, ہم نے عمران خان کو اس لیے چھوڑا, یہ وقت نے خود ہی اس کی کلی کھول کے رکھ دی ہے کہ اب مہنگائی کئی گنا زیادہ ہو گئی ہے. صاف ظاہر ہو گیا کہ رجیم چینج ایک آپریشن تھا. اس میں زرداری صاحب نے ایک منڈی لگا رکھی تھی اسلام آباد میں لوٹوں کی, ضمیروں کو خریدنے کی, نوٹوں کی بوریاں کھول دی گئی تھیں اور کھل کھلا کر وہ کھیل کھیلا گیا تبدیلی کا. اور آج بھانوتی کے کنبے کو سمجھ نہیں آ رہی کہ جانا کدھر ہے. اور ایک اور اعتراف آپ نے سن لیا اسلم بھوتانی کی زبانی کہ حکومت کون چلا رہا ہے. وہ کون تھا جس نے راتوں رات حکومت کو, چلتی حکومت کو گھر بھجوایا؟ وہ کون تھا جس نے عوام کی امنگوں کا خون کیا؟ وہ کون تھا جس نے ضمیروں کو خرید کر ایک منتخب حکومت کو جو اکثریت والی تھی اسمبلی میں اس کو اقلیت میں بدلا؟ اور آج جو حال ہے پورے ملک کا ناظرین, یہ اسلم بھوتانی کا اعتراف اسمبلی کے اس مقدس ایوان میں جس کی پارلیمان کی بالادستی کا رونا روتے ہیں کہ میں نے ترقیاتی اسکیموں کو اے ڈی پی میں شامل کروانے کے لیے فون کروایا نیوٹرلز کا. تو بڑی دلچسپ بات ہے. یعنی عملاً آپ کہہ لیں کہ پورا نظام مفلوج ہے اور اس کو چلانے والے کون ہیں, اس میں اب کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہ گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج 2 معزز اراکین اسمبلی کا ایوان کے فورم پر اعتراف صرف اعتراف نہیں ہے, یہ نوحہ ہے پورے نظام کا. یہ نوحہ ہے کہ عمران خان کو کس طرح سے گھر بھجوایا گیا. اور آج مجھے یہ کہنے میں کوئی باک نہیں کہ ان دونوں اراکین اسمبلی کی تقاریر آپ دوبارہ سن لیجیے, ویڈیو کلپس, آپ کو بات بالکل واضح ہو جائے گی کہ رجیم چینج جو تھا وہ مداخلت اور سازش, اس میں اب کوئی شک نہیں ہے. بہت شکریہ ناظرین, یہ تھا میرا آج کا ویلاگ, اور اپنی رائے دینا مت بھولیے. اللہ حافظ.